बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन इत्तलाआत और खबरें आपसे शेयर करते हैं। खबरों की भरमार है और खबरों का बल्कि दौर दौरा है। उसकी वजह यह है कि मामला संभाले नहीं जा रहे और प्रेशराइज बहुत किया जा रहा है और सिस्टम को हर गैर कानूनी गैर आइनी हथकंडे से कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है और अंदर ही अंदर लावा पक रहा है और लावा ये फट रहा है। लेकिन अभी तो कुछ भी नहीं है। ये सब कुछ जो कुछ हो रहा है ये ट्रेलर है। ऑनरेबल जजेस का खत लिखना ट्रेलर है ये। और क्योंकि पिछले 2 साल में जितनी फस्तायत पाकिस्तान में पाकिस्तानियों ने भुगती उसमें कोई भी महफूज नहीं रह सका। न ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, न ही चीफ जस्टिस ऑफ हाई कोर्ट्स, न ही ऑनरेबल जजेस, न ही वकला, न ही सहाफ़ी, न ही सियासतदान, न ही शहरी, न ही ताजिर, कोई भी महफूज नहीं रह सका और यहां तक के आर्मी के लोग भी महफूज नहीं रह सके। और जिन्होंने भी अपनी ओपिनियन देने की कोशिश की, एक अपनी राय देने की कोशिश की और जिसने भी समझाने की कोशिश की उसको धर लिया गया और उसको इबरत का निशान बनाने के लिए उसको हवालात में बंद किया गया। उनकी तस्वीर जारी की गई और तज़हीक अमेज़ अंदाजे में बड़े बड़े लोगों को, बुजुर्गों को हथकड़ियां पहनाई गई। ये सारा कुछ इसलिए किया जा रहा था कि हम सिस्टम को कंट्रोल कर लें और हम 25 करोड़ पाकिस्तानियों को भेड़ बकरियों की तरह हांकें लाठी से और जिधर हम कहें ये उधर चली जाएं। लेकिन ऐसा हो नहीं सका और अब भी ये मज़ाहमत जारी है और ये लड़ाई दरून खाना जारी है और ड्राइंग रूम बदस्तूर आबाद हैं, महल्लाती साजिशें बदस्तूर हो रही हैं। फिल वक्त हम आपको लिए चलते हैं अडयाला जेल के बाहर और बैरिस्टर गौहर हैं, शेर अफजल मरवत हैं। उन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की है और मुलाकात के बाद वो कुछ फैसलों से आगाह कर रहे हैं और मौजूदा सिचुएशन के बारे में बता रहे हैं। क्योंकि अडयाला जेल में इमरान खान साहब और बुशरा बीबी काफ़ी अरसे के बाद उनकी एक मीटिंग हुई और वो भी कोर्ट रूम में ही हुई, अलग से नहीं हुई। अलग से मुलाकात अभी तक नहीं हो सकी और ये वहाँ पे आपको मालूम है कि बुशरा बीबी ने बहुत ज़्यादा इंकशाफात किए और उन्होंने ख़बरदार किया कि किस तरीके से राना सनाउल्लाह साहब ख़ास तौर पे जो धमकियां दे रहे हैं और फिर नून लीग के दीगर रहनुमा जो हैं वो उस पर जलती पर तेल छिड़क रहे हैं। वो सारी संगीनी की सूरत हाल को समझते हुए बुशरा बीबी ने 2 बातें की और एक नंबर 1 ये कि उनकी इमरान खान साहब बिल्कुल फिट हैं, उनकी सेहत फिट है, फिजिकली जिस्मानी तौर पे मेंटली सेट हैं, फिट हैं। लेकिन अगर उनकी ज़िंदगी को ख़तरा है तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे लोग मुतालबा कर रहे हैं राना सनाउल्लाह के मामले में कि वो क्यों ये कह रहे हैं कि उनका वजूद ही ख़त्म कर देना चाहिए। जब तक वो वजूद है इमरान खान का तब तक मामलात आगे नहीं बढ़ सकते। पाकिस्तान के मामलात तो आगे बढ़ सकते हैं लेकिन इमरान खान के वजूद से जिस माफियाज को ख़तरा है वो पूरी दुनिया को पता है, वो तमाम को पता है कि जिन्होंने बड़े बड़े एनआरओज लिए और वही उनसे ख़तरा महसूस कर रहे हैं। लिहाजा बुशरा बीबी ने जो कहा वो वाज़ेह तौर पर है कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है क्योंकि करेगा कोई भरेगा कोई और इल्ज़ाम किसी और पे आएगा। क्योंकि 9 मई का भी हुआ, 9 मई का किया किसी और ने, इल्ज़ाम आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे डाल दिया गया और इमरान खान साहब पे गोलियां चली वो भी इमरान खान साहब पे ही डाल दिया गया। ये सब कुछ एक दानिस्ता तौर पे सोची समझी प्लानिंग के तहत किया जा रहा है। बैरिस्टर गौहर और शेर अफजल मरवत साहब के पास चलते हैं, देखते हैं कि वो क्या गुफ्तगू कर रहे हैं और उनके पास क्या खबरें हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अडयाला जेल में खान साहब का ट्रायल चल रहा है अलकादिर वाला। मैं हमेशा आपको पहले अलकादिर की केस का कुछ न कुछ बताता हूं। आज 7वां गवाह का जरा हो रहा था। ये वो केस है जिसमें भी एक स्पेसिफिक गवाह आया और वो स्पेसिफिक गवाह फाइनेंस ऑफिसर है अलकादिर का। उसने कोर्ट में एडमिट कर लिया है कि इस केस में न सरकार का नुकसान हुआ है और न ही खान साहब ने कोई ज़ाती फ़ायदा इस केस में से लिया है। इतना ही केस है सरकार का। ये इस बात की दलील है
کہ یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، خان صاحب کو جیل میں رکھنے کے لیے ایک بہانہ ہے، ان کو پریشر ڈالنے کے لیے ایک کیس ہے جس میں خان صاحب اور خان صاحب کی مسز کے خلاف، بشرا بی بی کے خلاف ایک بے بنیاد کیس بنایا گیا ہے تاکہ ان پہ پریشر ڈالے اور کمپرومائز پہ مجبور کرے۔ لیکن الحمدللہ خان صاحب کا ایک ہی کہنا ہے کہ میرا جینا مرنا اس ملک میں ہے، میں جب تک رہوں گا اس ملک میں انشاءاللہ تعالیٰ کڑے ہو کے میں نے جینا ہے اور میں آخری بال تک لڑوں گا، یہی خان صاحب کا پیغام ہے۔ الحمدللہ بہترین حالت میں سب سے خان صاحب کی یہ درخواست ہے کہ ڈٹے رہیں، ہم اپنی مینڈیٹ واپس لینے کے لیے بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ اب انشاءاللہ بائی الیکشن آ رہے ہیں، بائی الیکشن میں 12 پروونشل اسمبلی کی الیکشنز ہے پنجاب میں، 3 کی ہے کے پی کے میں اور نیشنل اسمبلی کی سیٹ سے پورے پاکستان میں۔ ان سب کے لیے انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف جلسوں کا انعقاد کرے گی۔ انشاءاللہ جلسوں میں مروت صاحب بھی جائیں گے اور سارے کینڈیڈیٹوں سے درخواست ہے کہ وہ متعلقہ ڈی سی کو اور متعلقہ ٹی ایم اوز کو درخواست دے دے تاکہ وہاں سے ہم پرمیشن لے لیں اور انشاءاللہ بھرپور کمپین کریں گے اور بھرپور جلسے ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ کے پی کے میں بھی اسپیشل جلسہ ہوگا خان صاحب کی رہائی کے لیے اور اس کا عنوان ہوگا قیدی 804 کی رہائی۔ انشاءاللہ تعالی کے پی کے میں سب سے بڑا جلسہ ہوگا جس کی ڈیٹ کا انعقاد بھی انشاءاللہ کچھ دنوں میں کیا جائے گا۔ خان صاحب کی طرف ساتھ سیاسی معاملات پہ بھی بحث ہوئی ہے۔ سیاسی معاملات میں سب سے پہلے میں آپ کو یہ اناؤنس کر دوں، انشاءاللہ تعالی پنجاب میں ہمارا پارلیمانی لیڈر میاں اسلم صاحب ہوں گے۔ انشاءاللہ تعالی جب ہی وہ واپس آئیں گے، بہت جلد آئیں گے، وہ اپنا فعال رول پلے کریں گے۔ سینٹ کے الیکشن پہ بھی بات ہوئی ہے خان صاحب سے۔ آپ لوگوں نے دیکھا کچھ کیسز ایسے ہیں جس پہ لٹیگیشن شروع ہے، وہ لٹیگیشن کے پیش نظر ہمیں اس میں تھوڑا سا ترمیم کرنا پڑ رہا ہے کہ جو کینڈیڈیٹ اناؤنس ہوئے ہیں اس کے ساتھ ایڈیشنل ہم نے اناؤنس کرنے۔ پنجاب میں زلفی بخاری صاحب کا نام اناؤنس ہوا ہے اور زلفی بخاری صاحب کینڈیڈیٹ ہوں گے، لیکن اگر کوئی اس کی اپیل میں فرق پڑتا ہے تو پھر ہم نے اناؤنس کیا ہے، خان صاحب نے ہمارا کینڈیڈیٹ ہوگا انشاءاللہ علامہ راجہ ناصر صاحب ہمارے پنجاب سے کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ اسی طرح باقی سارے جو کینڈیڈیٹ کھڑے ہیں ان کے لیے یہی درخواست ہے کہ کل وہ سارے کے سارے کینڈیڈیٹ پنجاب میں وڈرا کریں گے سوائے علامہ ناصر صاحب کے۔ اسی طرح کے پی کے میں 2 نام کی ایڈیشنز ہے، ایک ہے فیض الرحمان صاحب جس کا پہلے بھی نام اناؤنس ہوا تھا، اور دوسری طرف ہمارے یوتھ کا پریزیڈنٹ ہے، بڑا فعال رول ادا کیا ہے، ڈاکٹر شفقت ایاز۔ یہ دونوں ہمارے کینڈیڈیٹ ہوں گے جو لٹیگیشن کے ویو میں یہ بھی کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ باقی سب سے درخواست ہے کہ وہ کل اپنے اپنے کیسز جو نامینیشن فارم ہے وہ وڈرا کر لیں۔ اس کے ساتھ جو ٹیکنوکریٹ کی سیٹ ہے اس پہ ہمارا کینڈیڈیٹ ہے اعظم سواتی صاحب اور ان کے نامینیشن فارم کلیئر بھی ہوئے، لیکن اس کے پیش نظر جس طرح باقی کا اناؤنس کیا ہے اس کے ساتھ اگر کچھ ہوتا ہے تو پھر ہم نے اناؤنس کرنے آج مولانا ہمارا نور الحق قادری صاحب کینڈیڈیٹ ہوں گے۔ اس کے علاوہ باقی سارے کینڈیڈیٹ سے درخواست ہے کہ وہ اپنے نامینیشن فارم کل وڈرا کرے کہ وہ وڈراول کی ڈیٹ ہے اور یہ کینڈیڈیٹ انشاءاللہ تعالی وہاں اپنے مقام پہ کھڑے ہوں گے اور انشاءاللہ تعالی کنٹیسٹ کریں گے۔ اس کے ساتھ ہم یہ ایک بات واضح کرنا چاہتے ہیں، لاسٹ ٹائم آپ کو یاد ہے میں نے یہاں کہا تھا کہ ڈونلڈ لو نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے آج بھی وہ خان صاحب کے ساتھ ڈسکس ہوا ہے۔ ڈونلڈ لو نے ایک آفیشیل سٹیٹمنٹ دی ہے اور اس آفیشیل سٹیٹمنٹ میں اس نے اس بات کا تقاضا کیا ہے اور اس طرح امپریشن کریٹ کی ہے ایز ایف کہ نہ ہی اس کی میٹنگ ہوئی ہے اور نہ ہی اس میٹنگ میں انہوں نے وہ کنٹینٹس بتائے ہیں جو اسد مجید صاحب نے اپنے سائفر میں لکھ کے پاکستان بھیجے تھے۔ اس لیے اس لیٹر میں یہی کنٹینٹس تھے کہ پاکستان کے معاملات میں انٹرفیرنس ہوئی ہے، اسی کے بنا پہ اس کا ڈیمارچ بھی کرانے کا کہا گیا اور پروٹیسٹ کرنے کا بھی کہا گیا تھا۔ یہ 1 سے 2 مرتبہ زیادہ 2 مرتبہ انہوں نے کمیٹی کے سامنے ایڈمٹ کر لیا تھا۔ اس لیے ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ اسد مجید آگے آ جائے،
वो अपनी स्टेटमेंट दे, दोबारा इसका अयादा करे कि उनके दरमियान और डोनाल्ड लू के दरमियान जो अल्फाज का तबादला हुआ था दोनों के दरमियान, उसने जो वर्ड लिखे थे वो कहे कि क्या डोनाल्ड लू ने ये अल्फाज कहे हैं या नहीं। अगर ऐसा ही है फिर कांग्रेशनल कमेटी प्रोसीड करेगी अगेंस्ट डोनाल्ड लू कि डोनाल्ड लू ने गलत स्टेटमेंट वहां दी है। इसलिए हम मुतालबा करते हैं एक बार फिर कि असद मजीद अपनी स्टेटमेंट मीडिया के सामने आके कहे कि उसके दरमियान और डोनाल्ड लू के दरमियान वर्डिंग के क्या अल्फाज का तनाजुर हुआ था, ताकि अवाम जाने कि वो अल्फाज क्या थे। नहीं देखे, वो हम हर हाल आगे बढ़ना चाहते हैं और हमने कहा भी है, बावजूद इसके कि हमारे मैंडेट पे डाका डाला गया, लेकिन हमने बॉयकॉट की तरफ नहीं गए, एमास रिजिग्नेशन की तरफ नहीं गए, थ्रू आउट प्रोटेस्ट और धरने की तरफ नहीं गए, पर फिर भी हम आगे की तरफ बढ़े। जहां तक खान साहब की जिंदगी का और उसकी सिक्योरिटी का है, तो देखो ये पैरामाउंट कंसिडरेशन है। एक से ज्यादा मरतबा राना सनाउल्लाह ने अपने का किया और राना सनाउल्लाह डटाई के साथ कह रहा है कि इस बंदे को खत्म होना चाहिए। लास्ट टाइम भी उन्होंने ये कहा था कि या ना आप रहें, या आप रहेंगे या हम रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अवाम ने तो उसको माइनस किया हुआ है, लेकिन हम इसको बड़ा सीरियसली लेते हैं। कराची में भी दरख्वास्त दी है उसके खिलाफ एफआईआर का, पेशावर में भी दी है, इस्लामाबाद में भी दी है, लेकिन अब जिनकी हुकूमत है वही लोग उनको बचा रहे। इसलिए उनकी फैमिली की तरफ से जो अंदेशा हुआ है, जो 3 नाम उन्होंने दिए हैं, बिल्कुल ये ज़रूरी है। पहले भी ऐसे नाम आते रहते हैं। खान साहब की सिक्योरिटी की जिम्मेदार वो लोग हैं जो इस वक्त मौजूद है और जो बेसिकली मोस्ट पावरफुल लोग हैं। इसलिए उन्होंने इस तनाजुर में रखा कि खान साहब की जिंदगी की जिम्मेदारी इन लोगों पे आयद होती है। इसलिए ये इनकी जिम्मेदारी है कि ऐसे इर्रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट जो ऐसे लोग देते हैं ये मना कर ले, क्योंकि देखे खान साहब की जिंदगी पे एक से ज्यादा मरतबा टेक हुआ है। और उन लोगों ने जो ये कहते थे कि मजहब की तरफ रंग दे रहे थे, फिर आपने देखा कि मजहब की आड़ में उन पे एक अटैक करवाया गया है। इसलिए ये मैटर बहुत सीरियस है कि अगर इतने पावरफुल आदमी आकर के खुलेआम पब्लिक टीवी पे चलवाए कि इसको खत्म होना चाहिए, फिर वो लोग जिस वक्त जिसकी कस्टडी जिनके पेश नजर है और मोस्ट के मोर पावरफुल लोग हैं, इसलिए खानदान का ये मुतालबा है कि वो जो है ना इनके लुकअप करें। उन्होंने ये नहीं कहा बेज़मीरों के, तभी तो उन्होंने कहा है, उन्होंने कभी हरगिज ये नहीं बोला कि इदारों में जो लोग हैं वो बेज़मीर है। न उन्होंने कहा कि हमने किसी से वो इदारों से बात नहीं करनी, ऐसी बात करने की बात नहीं हुई। बेज़मीरों का उन्होंने सरकार की तरफ इशारा किया है कि हुकूमत की तरफ है, क्योंकि जिसने स्टेटमेंट दी है उनके साथ हमने क्या बात करनी है कि हम उनकी तरफ जाए, तो वो उस तनाजुर में कहा। देखिए पहले भी उनकी फैमिली, वो देखो, हाँ, खान साहब की तरफ से जो स्टेटमेंट आती है वो पार्टी की भी स्टेटमेंट है, वो हमारी सबकी स्टेटमेंट है, फैमिली भी स्टेटमेंट देती रहती है। एक मैटर जो खान साहब की ज़ात, उसकी सिक्योरिटी से रिलेटेड है, वो सबसे पैरामाउंट है। इसलिए हमारी दरखास्त है, फॉर्मल दरखास्त है सारे लोगों से जो साहिब पे इक्तदार है और जो मोतबर हल्के हैं कि खान साहब की जिंदगी की जिम्मेदारी उन पे आयद हो रही है। हम उनसे दरख्वास्त कर रहे हैं और हम यही कह रहे हैं कि वो ऐसे इर्रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट का जरूर नोटिस लेंगे, क्योंकि ऐसे इर्रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट के जवाब में इर्रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट आने चाहिए। जबकि हम कोशिश करते हैं कि आगे की तरफ बढ़े, तो ऐसी स्टेटमेंट दरमियान में आ जाते हैं, इससे बहुत हालात खराब हो जाए। देखे नहीं, बुशरा बीबी की स्टेटमेंट है, वो पार्टी पॉलिसी समझे, उसकी रीजन यही है कि हमने कोई गलत स्टेटमेंट नहीं दी है। हमने सिर्फ इतना कहा है कि एक इर्रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट खान साहब की लाइफ के बारे में कहा गया, इसलिए खान साहब की लाइफ की जिम्मेदारी चंद लोगों पर पहली आयद हो रही है। हम उन लोगों से बात नहीं करते जो थ्रेट कर रहे हैं, बिकॉज हम समझते हैं वो अवाम के जो रिजेक्टेड लोग हैं वो वही है। एक चीज हमने लास्ट टाइम भी लेके आए थे और हमने उनको बीबी को कहा था कि जब उनको खाना दिया गया था उनकी सेहत पे बड़ा असर पड़ा था, उस पर हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करती, पॉइंट आउट कर दिया था। बीबी कभी ऐसी स्टेटमेंट नहीं देती, लेकिन जब कभी देती है, इतने अरसा के बाद उन्होंने स्टेटमेंट दी है, तो आप जरूर ये समझे कि ऑलमोस्ट 2 महीने उनके जेल में पूरे होने को आए, इसी वक्त जो उन्होंने स्टेटमेंट दी है, तो ये सीरियस इशू है, उसको देखना चाहिए। क्योंकि बीबी इस वक्त आइसोलेशन में, बीबी के पास कोई घर पे नहीं है, और बीबी जिस केस में इनको अरेस्टेड है, आप उनको जरा देख लीजिएगा। बीबी का तो शखाना में नाम नहीं है, तो शखाना की लिस्ट में नाम नहीं है, तो शखाना के पैसे देने वालों में नहीं है, पैसे लेने वालों में नहीं है, टैक्स देने वालों में नहीं है,
توشخانہ کی جہاں ریکارڈ پڑا ہوتا ہے کیبنٹ ڈویژن کے پاس، اس لسٹ میں ان کا نام نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن میں جو لسٹ آیا تھا اس میں اس کا نام نہیں ہے۔ اسٹیٹ بینک نے جو ریکارڈ دیا تھا اس میں بی بی کا نام نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن نے جو ریکارڈ دلاور صاحب کے پاس ٹرائل کے لیے بھیجا تھا اس میں بی بی کا نام نہیں ہے۔ یہ تو بالکل بغیر کسی ایویڈنس کا کیس ہے، صرف خان صاحب پہ پریشر ڈالنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس لیے بی بی کو آئسولیشن کمرے میں رکھا گیا ہے۔ ایک جیل نہیں ہے جس طرح پورا گھر اس کے پاس ہے، صرف ایک کمرہ ہے جس کے سارے جو شیشے وہ بند ہے۔ اس لیے بی بی کی صحت کا ہم اتنا ہی مطالبہ کرتے ہیں جس طرح دوسروں کا کرتے ہیں۔ نہیں دیکھیں، ٹارگیٹڈ مزاحمت کا بالکل انہوں نے لفظ نہیں کہا، اور برون کی ہے، اور بات بالکل صحیح ہے کہ خان صاحب کی ذمہ داری، آپ سے میں اگر پوچھوں کہ خان صاحب کی لائف کی ذمہ داری اس وقت کس لوگوں کے سپرد ہے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ایک بندہ آ کر کے یہ سٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ اس کو ختم ہونا چاہیے، اور یہ کہتا ہے پولیٹیکلی ختم ہونا چاہیے، پولیٹیشین کی لائف ہی یہی ہے وہ والی، تو اس کا مطلب ہے کہ ان لوگوں کے ارادے خطرناک ہے۔ دیکھو وہ ایسا آدمی ہے رانا ثنا کہ اس کے بارے میں اپنے پارٹی نے کہا کہ وہ 20 بندوں کا قاتل ہے، اور اس نے آ کے اس کی صفائی میں کچھ نہیں بولا۔ اس کے اپنے لوگوں نے وہاں مانا ہے فیصل آباد میں کہ یہ اتنے بندوں کا قاتل ہے، اتنے الفاظ ہیں، تو ہم اس سے کیا امید رکھیں؟ انہوں نے جس طریقے سے الفاظ استعمال کیے وہ میں الفاظ دہرا رہا ہوں کہ خان صاحب کی زندگی کی اور اس کی سیکیورٹی کی ہم جو سمجھتے ہیں کہ وہ کس کے پاس میں ہے، ہم ان سے اپیل کر رہے ہیں، ان سے ہماری درخواست ہے کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے، خان صاحب کی ذمہ داری ہے اس پہ۔ اس کی ریزن یہی ہے، وہ لوگ جس سے آپ پروٹیکشن مانگتے ہیں سرکار، وہی سرکار کہہ رہی ہے، وہی سرکار نے نہیں بولا کہ کسی سرکار کے بندے نے، میں سمجھتا تھا کہ انٹیریئر منسٹر یا ایڈوائزر ٹو دی انٹیریئر وہ اگر آ کے اس کی تردید کرتا، وہ اسے آئسولیٹ کراتا، اس کے خلاف کچھ کہتا، تو ہم کبھی ایسی سٹیٹمنٹ نہ دیتے۔ لیکن سرکار ون پیج پہ جا رہی ہے اور اس سٹیٹمنٹ کو اون کر رہی ہے، تو پھر سرکار کے علاوہ ہم کہاں جائیں؟ ہم قاضی فائزہ صاحب سے یہ امیدیں کرتے رہیں۔ قاضی فائزہ صاحب سے ہماری ایک درخواست ہے کہ جس طریقے سے باقی کیسز چلائیں، جس طریقے سے تو ہمیں بھی برائے مہربانی 45 سال انتظار نہ کرنے دیں، ہماری بھی وہاں کیسز پینڈنگ ہیں، ان کو بھی آپ اٹھا لیں، اور ان سے ہماری درخواست ہے کہ ان کیسز پہ آپ جلد سے جلد فیصلے ہو۔ اس میں ہماری وہ کمیشن کے لیے بھی کیس پڑا ہوا ہے، ہماری بیل کے میٹر بھی پڑے ہوئے ہیں، ہمارے جو ڈسکوالیفیکیشن والے ایشو ہیں وہ سارے پڑے ہوئے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ کہ عدلیہ انصاف کرے۔ تو یہ آپ نے سن لیجیے گفتگو، بہت ساری خبریں عمران خان صاحب کے حوالے سے، بشریٰ بی بی کے حوالے سے، اور خاص طور پہ عمران خان صاحب کی زندگی کو جو خطرات لاحق ہیں، اور آرمی چیف DGI اور DGC کا نام کس تناظر میں لیا گیا وہ بھی انہوں نے بتا دیا، اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی چیئرمین شپ شیر افضل مروت کو جائے گی، اور ضمنی انتخابات کے لیے ہر شہر میں، ہر حلقے میں جلسہ کیا جائے گا، اور خیبر پختونخوا میں بہت بڑا جلسہ کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔